अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे आज़ाद जम्मू कश्मीर के ज़िला कोटली के 3 हलकों की, LA8, LA9 और LA10। और फिर अगले किसी व्लॉग में फिर हम अगले जो हलके हैं उनकी बात करेंगे। कुल 6 हलके हैं ज़िला कोटली के, उसमें से पहले जो 3 हलके हैं उसके बारे में आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, सबसे पहले तो आप सबका नाजरीन, आप सबका बहुत शुक्रिया। आप लोगों की शफकत, आप लोगों के तावन, आप लोगों की मदद से बिलाखिर हमने 5000 सब्सक्रिप्शंस का जो टारगेट था उसको हासिल कर लिया है। और ये आप लोगों के तावन के बग़ैर मुमकिन नहीं था। और हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं, बहुत मशकूर हैं आप लोगों के कि आप लोगों ने मुसलसल अपना तावन और मदद जो है वो जारी रखी और उसके नतीजे में हमने ये 5000 सब्सक्रिप्शंस का जो टारगेट था उसको हासिल कर लिया। हमें उम्मीद है कि आपका ये तावन, आपकी ये शफकत, आपकी ये मदद जो है वो हमें आइंदा भी हासिल रहेगी, ताकि हम जो अगले टारगेट्स हैं उनको भी हासिल कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब साथियों का, दोस्तों का, बुज़ुर्गों का, भाइयों का, बहनों का कि आप लोगों ने हमारे साथ जो है वो ताउन जारी रखा और हमें उम्मीद है कि ये सिलसिला जारी रहेगा। तो आपसे अपील है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सबसे पहले हम बात करेंगे LA8 कोटली, ये राजमहल का हल्का है कोटली का। ये ज़्यादातर दही हल्का है और ये पहले कोटली शहर का हिस्सा हुआ करता था। कोटली शहर का जो हल्का था और वहाँ से मलक मोहम्मद नवाज़ जो हैं वो 6-7 दफ़ा उन्होंने वहाँ से इलेक्शन जीता और वो नाकाबिल शिकस्त जो है वो तसव्वुर किए जाते थे। उसके बाद फिर जब नई हल्का बंदियाँ हुई 2020 के बाद, तो ये कोटली के हलकों में इजाफा हुआ एक हल्के में, तो फिर ये हल्का जो है ये बना दिया गया। ये इसमें ज़्यादा इलाके जो हैं वो पहले हल्के के जो थे वो शामिल हैं, लेकिन अब ये अलग हल्का है। LA8 जो है कोटली राजमहल का हल्का, यहाँ से मुस्लिम लीग नून ने इस दफ़ा मलक नवाज़ को टिकट दिया। मलक मोहम्मद नवाज़ जो हैं ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस में थे, सीनियर वज़ीर रहे, मुतअद्दिद मरतबा ये वज़ीर रहे और सदाबहार मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के MLA तसव्वुर किए जाते थे। इस दफ़ा ये मुस्लिम लीग नून में आ गए और अब मुस्लिम लीग नून के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं और इनकी पोजीशन भी काफ़ी बेहतर जो है वहाँ पर है। ज़फ़र इकबाल मलक ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। पहले पिछली दफ़ा ये तहरीक इंसाफ में थे, तहरीक इंसाफ के टिकट पे इस हल्के से ये जीते थे, कामयाब हुए थे। उससे पहले भी ये तहरीक इंसाफ में थे, लेकिन ये तहरीक इंसाफ को छोड़ के इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर जो है वो मौजूद है और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ रहे हैं। जो IPP के उम्मीदवार हैं मलक जुल्फ़कार, ये मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे। मुस्लिम लीग नून के जो इब्तदाई लोग थे 2010 में जब मुस्लिम लीग नून बनी थी आज़ाद जम्मू कश्मीर में, तो उनके अंदर इनका शुमार होता है। इब्तदाई लोगों में से एक थे ये, लेकिन ये इनको टिकट नहीं दिया। मलक नवाज़ को टिकट मिल गई तो ये नाराज़ हो गए और इन्होंने इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। पहले आज़ाद हैसियत से खड़े थे, फिर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में चले गए और अब ये इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो ये जो उम्मीदवार हैं, इससे आपको अंदाज़ा होता है कि वो पाकिस्तान की सियासत हो, वो कश्मीर की सियासत हो, वो गिलगित बिल्तिस्तान की सियासत हो, सियासी वफादारियाँ तब्दील करना ये कोई जो है वो अनहोनी नहीं है, ये आम बात है। पार्टियों की क़यादत को, पार्टियों को हम इल्ज़ाम देते हैं कि वो मौका परस्ती करती हैं और वो ऐसे लोगों को चाहती हैं, अपने जो उनके बड़े पुराने दरीना साथी होते हैं, नज़रियाती लोग होते हैं, उनको छोड़ के वो जो है वो इलेक्टेबल्स की तरफ भागते हैं, बासर और तगड़े उम्मीदवारों की तरफ भागते हैं। लेकिन इस हल्के में अगर आप देखें तो ये नहीं है कि सिर्फ पार्टियां भागती हैं, उम्मीदवार भी, अगर आपको उनकी वफादारी उस वक्त तक है जब तक टिकट उनके पास है। अगर टिकट नहीं है तो फिर वफादारी भी नहीं है, फिर नज़रिया भी नहीं है, फिर मौका परस्ती है और दोनों तरफ से ये सिलसिला जो है ये जारी रहता है। तो इस हल्के में इस वक्त पोजीशन ये है कि मलक ज़फ़र इकबाल मलक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर
اور مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر ملک محمد نواز کے درمیان سخت مقابلہ ہے، لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ملک نواز ہیں ان کو اس وقت معمولی برتری جو ہے وہ حاصل ہے، لیکن اس حلقے میں بہت کانٹے تک مقابلہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا۔ اگر ہم بات کریں LA9، یہ فتح پور، ٹھکریال اور نکیال کا حلقہ ہے، یہ کوٹلی کا دوسرا حلقہ ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ بہت سخت مقابلہ ہے، کانٹے دار مقابلہ ہوگا اس حلقے کے اندر۔ سردار عمیر نعیم مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، چودھری جاوید اقبال بڑھانوی جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑ رہے ہیں، اور چودھری جاوید اقبال بڑھانوی ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ سیاسی وفاداری کی عملی تصویر آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وابستہ ہیں، اچھے برے وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ رہے ہیں اور انہوں نے بھرپور ساتھ نبھایا ہے پارٹی کا، اور پارٹی نے بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ وفا نبھائی ہے۔ تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں۔ ایک دفعہ پھر عبداللہ طارق مسلم کانفرنس کے ٹکٹ پر الیکشن لڑ رہے تھے، ان کا تعلق جو ہے وہ جو سردار سکندر حیات فیملی ہے اس کے ساتھ ہے، تو ان کو یہ اب بیٹھ گئے ہیں، یہ وڈرا کر گئے ہیں سردار عمیر نعیم کے حق میں جو کہ ان کے رشتہ دار ہیں۔ تو اور اس میں سردار جو فاروق سکندر ہیں ان کو مسلم لیگ نون نے ٹکٹ نہیں دیا، لیکن انہوں نے ان کو بٹھانے میں اور چند اور لوگوں نے بہت اہم کردار ادا کیا، اور جس کے باعث جو ہے اب اس خاندان کے ایک دو اور لوگ بھی ہیں، لیکن یہ عبداللہ طارق کافی ڈیمیج کر سکتے تھے سردار عمیر نعیم کو، تو اب یہ عبداللہ طارق جو مسلم کانفرنس کے امیدوار تھے ان کے بیٹھنے سے عمیر نعیم جو ہے ان کی پوزیشن بہتر ہو گئی ہے۔ اور دوسری طرف جاوید اقبال بٹھانوی نے بھی 2-3 جو آزاد امیدوار تھے پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق تھا، ان کو وہ بھی دستبردار کرانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ تو جوڑ توڑ جاری ہے اس حلقے کے اندر، اور طاہر فرید جو ہیں ان کو استحکام پاکستان پارٹی نے اپنا امیدوار نامزد کیا ہے، لیکن یہ کوئی بڑے تگڑے امیدوار اس حلقے کے اندر نہیں ہے۔ اس حلقے کے اندر جو مقابلہ ہے وہ جو ہے سردار عمیر نعیم اور چودھری جاوید اقبال بڑھانوی پاکستان پیپلز پارٹی کے ان کے درمیان ہے۔ بہت دونوں طرف سے کوشش ہو رہی ہے، لیکن اس وقت نظر یہ آ رہا ہے کہ عمیر نعیم جو ہیں ان کو تھوڑی سی برتری حاصل ہے، لیکن بہت قریبی مقابلہ اس حلقے کے اندر جو ہے وہ ہونے والا ہے۔ اگر ہم بات کریں LA10، یہ کوٹلی شہر کا حلقہ ہے، یہاں جو ہے راجہ فاتح محمود الحسن مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں، محمد یاسین چودھری پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، رضوان احمد جو ہیں وہ مسلم کانفرنس کے امیدوار ہیں، ملک یوسف جو ہیں وہ استحکام پاکستان پارٹی کے جو ہے امیدوار ہیں۔ اس حلقے میں چودھری یاسین جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر ہیں، پچھلی دفعہ اس حلقے سے کامیاب ہوئے تھے، بہت سخت مقابلہ ان کا ملک یوسف کے ساتھ ہوا تھا۔ تو اب جو ہیں چودھری یاسین جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، اور ان کی پوزیشن کافی بہتر جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ ملک یوسف کے ساتھ ان کا بہت سخت مقابلہ اس حلقے میں ہونے والا ہے۔ راجہ فاتح محمود کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ اس وقت تیسرے نمبر پہ چلتے نظر آ رہے ہیں، اور یہاں پر جو ہے چودھری یاسین اور ملک یوسف اور راجہ فاتح محمود کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ ہے، لیکن یہاں جو چودھری یاسین ہیں ان کو اس حلقے کے اندر جو ہے سبقت حاصل ہے۔ یہ کوٹلی شہر کا حلقہ ہے، اور چودھری یاسین یہاں سے الیکشن نہیں لڑتے تھے پہلے، لیکن جب یہ حلقہ بندیاں تبدیل ہوئی ہیں تو اس کے بعد چودھری یاسین نے پچھلا الیکشن یہاں سے لڑا، وہ جیت گئے، 2 حلقوں سے جیتے تھے، وہ اپنا ان کو حلقہ ہے چڑھوئی، وہاں سے بھی کامیاب ہوئے تھے LA12 سے، اور یہاں سے بھی وہ کامیاب ہوئے LA10 سے، یہ جو ہے وہ یہاں سے الیکشن جیتے ہیں۔ تو اب یہاں پر جو ہے صورتحال میں نے آپ کو بتائی، 2 حلقوں میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو معمولی برتری حاصل ہے، اور یہ ابھی 10 دن باقی ہیں الیکشن میں، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی طرف بھی الیکشن جو ہے وہ جا سکتا ہے، لیکن اس وقت معمولی برتری حاصل ہے۔ ایک حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی جو آزاد کشمیر کے جو صدر ہیں چودھری یاسین، ان کو اس وقت برتری حاصل ہے۔ یہ تینوں حلقوں میں بہت قریبی مقابلہ ہوگا، چند سو ووٹوں سے کے فرق سے جو ہے وہ امیدواروں کی ہار اور جیت کا فیصلہ ہوگا۔ ہزاروں کی لیڈ جو ہے وہ ان حلقوں میں کسی امیدوار کو ملتی نظر نہیں آ رہی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔